बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम के लिए। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम आप लोगों को ये बताएंगे कि अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम फे की मरकजी क़यादत के दरमियान एक अहम मुलाकात हो चुकी है। उस मुलाकात की जो अंदरूनी कहानी है वो आपके सामने रहेंगे। किन मामलात पर आज वो आपस में एग्री कर चुके हैं और किन मामलात पर मुशावरत आज कंप्लीट हो चुकी है, और आगे आज जमीयत उलमा इस्लाम फे और तहरीक इंसाफ मिलकर क्या करने जा रही है, इसकी अंदरूनी कहानी आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ कच्चे के जो डाकू है उनके साथ पंजाब हुकूमत क्या करने जा रही है, और पंजाब हुकूमत कैसे नाकाम हो चुकी है कच्चे के डाकुओं को इबरतनाक सज़ा देने में, इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने अडाला जेल से एक पैगाम जारी किया है, उसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाजरीन, सबसे पहले आज की सबसे बड़ी जो खबर है उसकी तफसीलात आपके सामने रहेंगे। अब से कुछ देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकजी जो क़यादत है वो और जमीयत उलमा इस्लाम फे की मरकजी क़यादत के दरमियान जो है अचानक रात को एक अहम मुलाकात हो चुकी है। उस मुलाकात में बहुत से चीज़ें डिस्कस की गई हैं, और जमीयत उलमा इस्लाम फे की जो मरकजी क़यादत है उन्होंने चंद दिन पहले, आप लोगों को मालूम है कि बाकायदा मौलाना फजल रहमान ने ऐलान किया था कि वो अपनी एहतजाजी तहरीक को अकेले ही, यानी उनकी पार्टी जो है वो आगे बढ़ाएगी। उसकी रीज़न मौलाना ने यह बताया था कि इससे पहले भी हमने जो इत्तेहादियों के साथ मिल के आगे बढ़ने के हवाले से जो मुशावरत के बाद चीज़ें तय हो चुकी थी, उस पर हमारे साथ खयानत होने के बाद जो है मामलात ख़राब हो चुके हैं। तो न तो हम अपने जो इत्तेहादी बनते हैं उनमें से किसी को उनकी दिल आज़ारी करना चाहते हैं, न तो उनकी वजह से अपनी दिल आज़ारी करने के इस वक्त जो है हम इस पोजीशन पर हैं। तो लिहाजा हम अपनी तहरीक, अपने मामलात को अकेले ही आगे बढ़ाना चाहते हैं। ये वजह उन्होंने बताई थी। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोशिश बारहा की गई। आज एक बार फिर जो मुलाकात हो चुकी है उसमें बड़ी ज़बरदस्त एक पेशरफ्त है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ने जमीयत उलमा इस्लाम फे को आगे लेके बढ़ने के लिए कामयाब हो चुकी है, और ये कामयाबी तहरीक इंसाफ की ही है। और उसमें तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम फे के दरमियान ये बाकायदा चीज़ें तय पा चुकी हैं कि आने वाले दिनों में पार्लियामेंट के अंदर जो सब कमेटीज़ होती हैं या फिर कमेटीज़ हैं, उन पर जमीयत उलमा इस्लाम फे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान जो है बायमी मुशावरत से चीज़ों को आगे बढ़ाने का बाकायदा इत्तफाक किया गया है। और रऊफ़ हसन ने अब से कुछ देर पहले बाकायदा मीडिया से गुफ्तगू भी की है। उस पर उन्होंने ये कहा है कि बहुत अच्छी आज की मुलाकात रही है और बहुत सी चीज़ों पर जो है बाकायदा चीज़ें आगे बढ़ चुकी हैं, और एक कमेटी की पहली मुलाकात थी, और एक कमेटी के तौर पर उसमें उन्होंने कहा है कि बहुत मुस्बित एक पेशरफ्त हो चुकी है। तो ये एक ज़बरदस्त एक साइन है, इसको हम लेके आगे बढ़ेंगे। और ये भी बताया गया है कि जितनी भी कानून साजी होगी पार्लियामेंट के अंदर, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम फे जो है वो मिल के आगे बढ़ेगी। ये एक अच्छी पेशरफ्त है। अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में दीगर मामला को लेकर क्या जमीयत उलमा इस्लाम फे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देती है या नहीं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा मसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान की रिहाई है। क्योंकि इस वक्त इमरान खान की बहनों की जानिब से ये वाज़ेह तरीके से कहा गया है कि पार्टी की मरकज़ी क़यादत नहीं चाहती है कि इमरान खान जल्द जेल से बाहर आए, इसीलिए वो उस तरीके से मुतहरिक नहीं है जिस तरह उनको मुतहरिक होना चाहिए था। इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई रहनुमाओं को तो अलीमा बीबी ने, इमरान खान की बहन ने, टेक्निकल तरीके से, हमने कल भी जिक्र किया कि वो थ्रेट भी दे चुकी है, और ये भी बताया कि यह अचानक जलसा मनसूख करवाने में अचानक आज़म स्वाति को किसने जेल के अंदर भेजा, ये तो एस्टेब्लिशमेंट के बगैर मुमकिन ही नहीं होता है। तो उनको किसने कहा था और वो क्यों अचानक अंदर गए और किसके कहने पर चले गए, यूँ शुकुक शुबहात की बातें उसने करने लगी। उसके बाद आज इमरान खान ने अडाला जेल से बाकायदा ये वाज़ेह कर दिया है कि अली अमीन गंडापुर और आज़म स्वाति के ज़रिए ये पैगाम दिया गया कि इस्लामाबाद में बहुत सी जो मजहबी जो जमातें हैं वो इस वक्त इस्लामाबाद पहुँच चुकी है। मुमकिन है आपके जलसे के दौरान जो है कोई ऐसी कार्रवाई, ऐसा कोई मामला हो सकता है जिससे आपकी पार्टी को नुकसान पहुंच सकता है। इसी वजह से इमरान खान का कहना था कि 9 मई एक बार फिर बनाकर मेरी पार्टी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश हो सकती थी, इसीलिए हमने इस जलसे को मुलतवी किया है। अब 8 या 9 सितंबर को जाकर ये जलसा होने वाला है। और ये भी इमरान खान ने वाज़ेह किया है कि अब जो है आगे
یہ جلسہ کسی صورت ملتوی نہیں کرنا ہے، اور اس حوالے سے پارٹی کے رہنماؤں کو بھی باقاعدہ یہ ہدایات جاری انہوں نے کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو جو جلسے کی 8 یا 9 ستمبر کو جو پرمیشن ملی ہے، اس میں بھی باقاعدہ انتظامیہ کی جانب سے اسلام آباد کی یہ واضح کیا گیا ہے کہ 3 بجے سے لے کر 7 بجے تک جو ہے وہ آپ پہ اپنا جلسہ کر سکتے ہیں، اور بہت سی پابندیاں اس میں لگائی جا چکی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس کو کیسے ہینڈل کر لیتی ہے۔ اور یہ بھی ایک چیز ہم سب کو ماننا پڑے گا کہ جب پہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف جیل میں تھے یا دیگر پارٹیوں کے، تو وہ صرف اور صرف خود کو جیل سے باہر لانے کے لیے معاملات کرتے تھے۔ یہ تو کمال ہے پاکستان تحریک انصاف کے بھاری چیئرمین کا کہ جو جیل کے اندر بیٹھ کر اس طرح کا پریشر برداشت کرتے ہوئے وہ پارٹی کو باقاعدہ اندر سے چلا بھی رہے ہیں، پارٹی کو ریسٹرکشن بھی دیتے ہیں، اور پارٹی کو جلسہ کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے اس حوالے سے بھی اندر جیل سے بیٹھ کر پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ جس قدر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کھل کے سامنا کر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ بیان بازیاں کرتی ہے، تھریٹ دیتی ہے، اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کے بانی کی جانب سے وہ اپنی پوزیشن پر برقرار رہنا اور ڈیل ابھی تک نہ کرنا، یہ ان کے ثابت قدمی کی ایک نشانی ہے۔ یہ اگر مسلم لیگ نون کے ساتھ ایسا کچھ ہوتا تو میرے خیال میں کب کے وہ لیٹ چکے ہوتے، اور اسی لیے اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی مرکزی قیادت اس وقت مکمل لیٹی ہوئی ہے۔ وہ تو چھوڑ دیں، اسٹیبلشمنٹ کی تو دور کی بات ہے، کچے کے ڈاکو کے سامنے جو ہے مسلم لیگ نون لیٹی ہوئی ہے۔ پنجاب کی حکومت نے کچے کے ڈاکو کو کارروائی کے ذریعے اپنے ملٹری انٹیلیجنس اور فوج اور پولیس کے ذریعے ان کچے کے چند ڈاکو کو پکڑنے کے بجائے ان کی سر کی قیمت کروڑوں میں لگائی جا رہی ہے۔ پکڑنے والوں کو ان کے خلاف آپریشن کرنے کے دوران اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں کو 50 لاکھ انعام کا اعلان، ان کے سر کی قیمت کروڑوں پہ لگائی گئی جا چکی ہے۔ یہ کتنی افسوس کی بات ہے کہ ریاست خود اپنے پاور کا استعمال کر کے ان کو کچلنے کے بجائے ان کی سر کی قیمتیں لگا رہی ہے، جیسے کہ ان کی بس میں نہیں ہے۔ اگر کوئی مسیحا آ کر یہ کچھ کرنا چاہتا ہے تو ہم اس کو یہ انعام سے نواز سکتے ہیں۔ یہ پس پائی اور اس ریاستی اداروں کی ناکامی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یا پھر یہ بھی ذرا بتائیں کہ آرمی چیف صاحب سے کوئی یہ بھی پوچھے کہ یہ جو خوارج ہیں، یہ جو فتنے برپا کرنے والوں کی جانب آپ کے اشارے ہوتے ہیں کہ ان کے خلاف قتال کرنا، ان کے خلاف جنگ کرنا، وہ جہاد جس طرح سمجھتے ہیں، تو کیا یہ کچے کے ڈاکو بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی ان خوارش میں شامل ہیں، یا پھر وہ استثناء ان کو حاصل ہے؟ اور اس وقت تک کچے کے ڈاکو نے تقریباً 12 سے 15 پولیس اہلکاروں کو بے دردی سے شہید کو کر چکے ہیں، لاکھیں لنچروں کے ذریعے جو ہیں، لیکن ان کے خلاف پنجاب حکومت کوئی بھی کارروائی کرنے میں کامیاب نظر نہیں آ رہی ہے۔ آج گزشتہ روز سے جو اچانک ایک جو اپنے مختلف ویڈیوز کے ذریعے، اپنے سانگز کے ذریعے، اپنے آرٹ کے ذریعے، اور اپنے مختلف جو ہے ایک اسٹوری ٹیلنگ جو ان کے جو وہ ہوتے ہیں ویڈیوز، ان کے ذریعے ملک کی صورتحال، مہنگائی اور اس وقت پارلیمنٹ اور پھر اداروں کے درمیان جو ہے جو کشمکش اور دیگر جو معاملات چل رہے ہیں، اس حوالے سے ایک بہترین وہ نقشے بندی کرتے ہوئے تصویر کے سامنے رکھنے کے لیے جو علی اون کی جانب سے چیزیں واضح کی جاتی تھی، ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ ان کو آج رہا کرنے کے بعد ان کی جانب سے ایک ویڈیو سامنے آج آئی ہے، اور اس ویڈیو میکسیمم 15 سے 20 سیکنڈ کی ویڈیو ہے، لیکن بہت ہی معنی خیز ویڈیو ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے آج کے پروگرام میں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔